प्रेशर के नीचे जिन्होंने पिछले दिनों में, पिछले 1.5 साल में कई जजेस ने इंसाफ किया है लोगों के साथ, उन्होंने सही फैसले सुनाए हैं जिसको हम पहचान सकते हैं कि इंसाफ मिले। तो हमें जिनको जजेस का सामना करना पड़ता है, अपनी ड्यूटी अदा की है। ये उनका फ़र्ज़ था कि जब लोग उनके सामने आए तो हमें ये उम्मीद रखनी चाहिए कि इंशाल्लाह पाकिस्तान में इतने बुरे हालात नहीं हैं, जजेस हैं, और इंशाल्लाह अगर इनके से प्रेशर हटा दिया जाए तो बहुत से जजेस अपना काम बेहतरीन तरीके से सर अंजाम दे देंगे। लेकिन ये भी याद रखें कि इस वक्त जिन मुल्कों के अंदर, अगर बाहर के मुल्कों में आप होते और जजेस गलत फैसला सुनाएं, एक फ़ैसला होता है कि गलती से आप एक जजमेंट दे दें, जानबूझ के आप एक केस में गलत सज़ाएं सुनाएं। किसी और मुल्क में आप होते इस वक्त, ये जज साहिबान, इनके ऊपर इंक्वायरी होती, इनके ऊपर कमीशन बैठती, इनको सस्पेंड किया जाता, इनको नौकरी से निकाला जाता। तो यहाँ पे पाकिस्तान में आपने देख लिया कि इस वक्त उल्टा निज़ाम चल रहा है। दूसरा, अल-कादिर, फिर से दोबारा मैं अल-कादिर यूनिवर्सिटी के ऊपर बात करना चाहती हूँ। आज हम इमरान खान से जब बात कर रहे थे तो ये आपको पता होना चाहिए कि इमरान खान कहते हैं कि हमारे शौकत खानम और नम्मल के अंदर ऐसे डोनर्स हैं जो 100 करोड़ देने को तैयार हैं। एक एकेडमिक ब्लॉक का, नम्मल का हम आपको बता देते हैं, आपको एक एग्ज़ाम्पल दे देते हैं नम्मल यूनिवर्सिटी का, कि यहाँ पे हमारे एकेडमिक ब्लॉक अभी डिज़ाइन भी नहीं हुआ, तो लोग अपना सदका जारिया देने के लिए पाकिस्तान में लोग बहुत इस तरह ये चैरिटी देते हैं, बहुत ही ज़कात और सदका जारिया देते हैं। और लोग हमारे से पूछते हैं कि आपका एकेडमिक ब्लॉक कब बन रहा है, कब इसका डिज़ाइन हो रहा है, ताकि हम इसको स्पॉन्सर कर सकें। और हमारा एक एकेडमिक ब्लॉक जो बनना है वो 150 करोड़ का है। तो आप ये बताएं कि आपने 50-60 करोड़ की जो अल-कादिर की यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग बनी है, क्या इमरान खान को ये फेवर करने के लिए, जो वो कह रहे हैं कि मलिक रियाज को फेवर किया है, तो क्या उनको एक 50-60 करोड़ की यूनिवर्सिटी के लिए उनको फेवर करना था? ये तो ऐसी जगह हैं जहाँ पे लोग खुद आते हैं और कहते हैं कि हमें आप मौका दें कि हम इनको स्पॉन्सर कर सकें। तो इसके साथ आपको ज़्यादा बेहतर समझ आएगी कि 9 अरब रुपया शौकत खाना में लोग देते हैं। तो क्या अल-कादिर यूनिवर्सिटी के लिए आपका ख्याल है पाकिस्तान में लोग नहीं है, पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ हैं वो नहीं है जो इसको स्पॉन्सर कर देते कि इमरान खान को इतना मुश्किल फ़ैसला करना था अल-कादिर यूनिवर्सिटी के लिए? तो ये तो दूसरी बात आपको अल-कादिर पे समझ आ गई। तीसरी, इमरान खान ने बात की है न्यूट्रल अंपायर्स की। उन्होंने कहा कि मैं पहला इंसान हूँ और वाहिद इंसान हूँ जिसने क्रिकेटर जिन्होंने न्यूट्रल अंपायर के लिए बहुत जद्दोजहद की, और आखिरकार इमरान खान की इस जद्दोजहद से सारी दुनिया में क्रिकेट के मैदान में न्यूट्रल अंपायर तैनात हुए हैं। और अब आपको पता है कि आपको शायद अभी पता ना हो, लेकिन इमरान खान ने इसके लिए बहुत जद्दोजहद की थी। तो ये इमरान खान की क्रिकेट की मैदान में बहुत बड़ी कामयाबी थी। इसी तरह इमरान खान कह रहे हैं जो 9 मई और 26 नवंबर, इसके लिए क्या उन्होंने मांगा है? उन्होंने कहा है कि इसके लिए भी न्यूट्रल अंपायर लगाएं। न्यूट्रल अंपायर हमारे सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर मोस्ट जजेस को लगाएं जो इसकी तहकीकात करें, जो शफाफ तहकीकात करें, और वो बताएं कि जिसने भी जुर्म किया है, जिसने भी बिल्डिंग में घुस के आग लगाई है, यही जजेस जिसको भी सज़ा देंगे, अगर वो पीटीआई में होगा या नहीं होगा, जजेस की जिम्मेदारी है कि ये उनको उसकी इन्वेस्टिगेशन के बाद उनको आइडेंटिफाई करें, और जजेस जो सज़ा देंगे, इमरान खान कहता है मैं क्यों उसके खड़ा हूँगा। लेकिन
ایک تحقیقات تو ہونی چاہیے. ناانصافی تب ہوتی ہے جب بے گناہ لوگ جیلوں کے اندر ہوں اور آپ کہیں کہ ان کو یہ ہمیں پتہ ہے کہ انہوں نے جلائی ہیں بلڈنگز، لیکن آپ نے کوئی ثبوت سامنے نہ رکھا ہو. آپ ہمارے سب کے اوپر بھی کیسز ہیں، میری بہن کے اوپر بھی ہیں، میرے اوپر بھی ہیں، شاید یہاں کافی لوگ کھڑے ہوں گے ان کے اوپر بھی ہیں. کیا کیس ہے کہ آپ نے 9 مئی میں بلڈنگیں جلائی ہیں یا آپ نے عسکری بینک جلایا ہے. تو آپ بتائیں کہ ہم کئی دفعہ 1.5 سال سے کورٹس میں پھر رہے ہیں، ایک دفعہ کسی آئیو نے نہیں آ کے بتایا کہ بتاؤ کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہے. تو یہ کیسز اس قسم کے ہیں یہ جو نہیں چل سکتے، ان کو پتہ کہ نہیں چل سکتے، اس سے کیسز نہیں چلا رہے. میں نے خود، میری بہن نے کھڑے ہو کے جج کے سامنے کئی دفعہ کہا ہے لاہور میں کہ جج صاحب آپ کیس چلائیں. وہ کیس نہیں چلاتے ہیں، لیکن لوگوں کو بہت زیادہ، کئی ہزار لوگوں کو اب جیلوں میں نہیں ڈالنا چاہیے. تو پھر سے عمران خان نے آج کہا ہے کہ میں نے ایک کمیٹی بنائی ہے جو مذاکراتی کمیٹی ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے. ان کو 2 ان کے ڈیمانڈز ہیں، ایک نیوٹرل امپائر کے جو ججز، سپریم کورٹ کے ججز کی کمیشن بنے، اور دوسرا بے گناہ قیدیوں کو رہا کرنے کے لیے. یہی ان کے 2 مطالبات ہیں. مذاکراتی کمیٹی کو کہ انہوں نے کہا ہے کہ میں نے پوری اتھارٹی دے دی ہے، وہ یہ اس کے اوپر کریں گے کام. اور یہ اب وہ کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیل ہو رہی ہے، وہ دوبارہ انہوں نے کہہ کے بھیجا ہے کہ کوئی ڈیل میں نہیں کر رہا ہوں. بس یہ ان کا آج پیغام تھا. ہم وہاں کھڑے تھے جب عمران خان آپ سے بات کر رہے تھے. دیکھیں، عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم نے کبھی دروازے بند نہیں کیے. جب آپ سے بات کی تھی، یہ ہمارے سے بات نہیں کی، یہ آپ سے بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہم نے کبھی دروازے بند نہیں کیے. دیکھیں، عمران خان نے تو اپنے ابھی بھی 2 مطالبات رکھ دیے ہیں، لیکن جو دوسری طرف سے کوئی بھی مطالبہ ہو، آج تک میں نے آپ کو کئی دفعہ کہا ہے کہ ہم نے نہیں سنا ڈائریکٹلی. عمران خان، دیکھیں، مطالبہ وہ ہوتا ہے کہ آپ ٹیبل پہ بیٹھ کے بات کریں. ہم نے بھی سنی سنائی، ہمیشہ میں نے آپ کو آ کے بتایا ہے کہ ہم نے سنی سنائی باتیں کی ہیں. سیکنڈ ہینڈ انفارمیشن آتی ہے کہ جی 3 سال نہ بات کریں. یہ پہلی دفعہ براہ راست ہوا ہے اور انہوں نے اس کو خوشائن کہا. ہاں، انہوں نے خوشائن کہا. دیکھیں، ہمیں انڈائریکٹلی اس قسم کی باتیں سننے میں آتی تھی، لیکن جب ڈائریکٹ رابطہ نہ ہو تو بات کچھ بھی بن سکتی ہے، اس کے اندر وہ صداقت نہیں ہوگی. لیکن آج جو ڈائریکٹ بات ہوئی ہے، عمران خان نے کہا ہے کہ اگر انہوں نے ان کو انوائٹ کیا ہے، آرمی چیف نے، اور میں خیال میں علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر کی جو ملاقات ہوئی ہے، تو یہ اچھی بات ہے. انہوں نے پہل قدمی کی ہے اس چیز میں، تو عمران خان نے اس کو خوشائن کہا ہے.